जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह आलिया में भाई साहब मार मार के इतनी सी बोतल ली है हमने, ठीक है यार। हम इतने कंफ्यूज हो गए हैं ना, क्योंकि भाई हम गरीब हो गए हैं ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो मैं कहता हूँ ठीक है, खैर से बहुत कैसे हैं आप लोग। तो भाई साहब अभी जो है ना हम जो है ना रैली पे जा रहे हैं, जलसा है, ठीक है, हज़रत उमर फारूक का, ठीक है। अभी फ़िलहाल टाइम कोई नहीं, बस निकलते हैं और वहीं पर पहुँच के आपको मिलते हैं, बातें वहीं पर करते हैं। 2000 years later. الله يا الله عبدك يلبي نداك الله يا الله ما خاب من ناداك الله يا الله। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह आलिया में रिसालत नबूवत के सामने हजरत उमर बिन खत्ताब हाजिर हुए। हजरत उमर बिन खत्ताब वो बहादुर और दलेर शख्स के अरब के लोग जिसको देख कर डरते थे, जिसको देख कर रौब खा जाते थे, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होते हैं तो अल्लाह के नबी ने हजरत उमर बिन खत्ताब के गले में चादर डाली और खींचा उन्हें, खींच कर कहा, उमर क्या अभी तक तुझे इस्लाम की हक्कानियत का नहीं पता लगा? हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु उसी वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक पर बैत फरमाते, कलमा पढ़ते हैं और इस्लाम में दाखिल हो जाते हैं। थोड़ी देर बाद एक अजीब मंजर देखने को मिलता कि सहाबा मुंतशिर होने लगे, सहाबा उठकर इधर उधर होने लगे। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने सवाल किया, बोले नहीं, हुक्म किसका है? अल्लाह का है। और किसके घर में नमाज अदा होनी चाहिए? अल्लाह के घर में अदा होनी चाहिए। तो यहाँ दारे अरकम में बैठकर बंद घर में क्यों नमाज अदा करनी? सुभान अल्लाह। आप हजरात सोए रहे हैं, जागिए भाई। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु का तज़किरा चल रहा, उस अजीम शान सहाबी का तज़किरा चल रहा कि जिस सैयदना उमर बिन खत्ताब ने सवाल किया कि अल्लाह का हुक्म है और अदा भी कहाँ होना चाहिए? अल्लाह के घर में होना चाहिए, लेकिन यहाँ ये बंद माहौल में क्यों अदा? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, तेरी कौम के लोग वहाँ पर जाने नहीं देते। तो अब वो असल बात कि जो अल्लाह के नबी ने दुआ में मांगा था कि अल्लाह इस्लाम को इज्जत दे उमर से, अब इज्जत मिलने जा रही है। किस अंदाज में मिलती है? हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब अल्लाह का हुक्म है और अल्लाह के घर में अदा करना चाहिए तो यहाँ बंद घर में क्यों अदा की जाए? आज नमाज भी होगी तो बैतुल्लाह में जाकर होगी, खाना काबा के सामने जाकर नमाज पढ़ी जाएगी, बैतुल्लाह के दरवाजे खोल दिए जाएंगे मुसलमानों के लिए, बैतुल्लाह को मुसलमानों के लिए खोल दिया जाएगा। तो अल्लाह के नबी फरमाते, तेरी कौम के लोग नहीं जाने देते, तो कहा आज उमर बिन खत्ताब लेकर जाएगा और अल्लाह के हुक्म से लेकर जाएगा। सहाबा की दो सफ़े बन जाती हैं, एक सफ के आगे हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, दूसरी सफ के आगे उमर बिन खत्ताब
پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں. یہ قافلہ رواں ہے، مسجد حرام کی طرف جا رہا ہے، بیت اللہ کی طرف جا رہا ہے، حرم کی طرف جا رہا ہے. راستے میں ایک چوک میں، ایک چوراہے میں جا کر حضرت عمر رک جاتے ہیں. اللہ کے نبی سوال کرتے ہیں، اے عمر رکتا کیوں ہے؟ وجہ کیا ہے؟ کیوں یہاں پر کھڑا ہو گیا؟ تو حضرت عمر نے بڑا ہی عجیب جواب دیا، بڑا ہی تاریخی جملہ کہا، بڑا ہی عظیم الشان جملہ کہا. فرمایا کہ اگر اسی طرح چلے گئے وہاں جانے کے بعد نماز بھی ادا کر لی کہ ممکن ہے کہ بعد میں کوئی اٹھ کر کہہ دے جی ہمیں تو بتا کر نہیں گئے تھے، پتا ہوتا تو ہم روک لیتے، پتا ہوتا تو ہم رستہ روک لیتے، دروازے بند کر دیتے، نہ جانے دیتے. لیکن میں قربان جاؤں اس عمر بن خطاب پر، اس خطاب کے بیٹے پر، اس مراد نبی پر، اس مرید نبی پر، اس عاشق رسول پر کہ جس نے جو کفار تھے ہر قسم کام کے لیے دروازہ بند کرتے ہوئے چوک میں کھڑے ہو کر اعلان کیا اگر کسی نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہے، دوسرے لفظوں میں یوں کہہ لو کوئی اپنے باپ کی سگی اولاد ہے تو عمر کا راستہ روک کر دکھائے. کسی نے اپنی بیویوں کو بیوہ کرانا ہے، اپنے بچوں کو یتیم کرانا ہے، آؤ میرے سامنے روک کر دکھاؤ اسلام کو عزت کیسے ملتی ہے میں بتاتا ہوں. آؤ میرے سامنے کھڑے ہو کر دکھاؤ. اگر کوئی عمر کے سامنے آ گیا تو اللہ کی قسم اس کا سر تن سے جدا کر دیا جائے گا، لیکن نبی کے قدم پیچھے نہیں ہٹیں گے. جو اسلام کو عزت ملنے کا دروازہ کھلا ہے، جو اسلام کو عزت ملنا شروع ہوئی ہے، جو عمر کے نام سے تا قیامت انشاءاللہ ملتی رہے. بھائی صاحب آپ کو پتا تو ہے یہاں پر کوئی محفل سننے آیا نہیں، ابھی ہم پہنچ تو چکے ہیں، لیکن یہاں پر بھائی صاحب بتانا ذرا کوئی محفل سننے آیا کہ باہر گھومنے آیا ہے؟ یار ہم باہر گھومنے کے لیے ہیں، ہم محفل سننے بھائی تو تمہیں بھی نہیں شرم آ رہی؟ میں نے یار تمہیں شریف سمجھا تھا. اچھا جی اب گھومنے پھرنے آئے ہیں، چلتے ہیں باہر کہیں پر ملتے ہیں آپ. بھائی صاحب مار کے اتنی سی بوتل لی ہے ہم نے، ٹھیک ہے یار ہم اتنے کنفیوز ہو گئے ہیں نا کیونکہ بھائی ہم غریب ہو گئے ہیں نا، ایسے ہی ہے. اچھا جی اب جو ہے نا اور جگہ بھی چلتے ہیں، اور چیزیں بھی لیتے ہیں اور وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. الله يا الله عبدك يلبي نداك الله يا الله